नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सामीन मोहतरम, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम, इनका ज़माना हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान का है। अर्ज़ फ़लस्तीन में आए और ये वो वक्त था जब बाबल के हुक्मरान बुख्त नसर ये सारे यहूदियों को लेकर चला गया बाबल। और ये जो बाबल है, बेबलियोन इसे कहते हैं, और ये है इराक के अंदर और करबला का पुराना नाम। तो यहाँ पे ये बाबल, नैनवा, ये इलाके, यहाँ ये जो इराक का मेसोपोटामिया इलाका कहा जाता था, ये एक कदीम तहजीब थी। तो यहाँ का वो बादशाह था और यहूदियों की सज़ा में यहूदियों को उसने गिरा दिया हीकल सुलेमानी और सारे यहूदियों को पकड़ कर अपने साथ ले गया। तो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ये 10 साल के थे और उसने सारी तौरात जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम पर उतरी थी किताब, वो सारी जला दी, उनके पास कुछ नहीं था। इसके बाद ये फिर वापस आए और यहाँ पे हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने फिर इनको किताब जो है उनको ज़बानी याद थी और इन्होंने वो बताई, यहूदियों को लिखवाई और ये उनकी जो है ना देखभाल और ये उनकी जिम्मेदारी थी यहूदी। तो एक दफ़ा ऐसा हुआ कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम कहीं गए अपनी ज़मीनों की देखभाल के लिए या किसी और काम में, दीनी तकाज़े में, तो खंडरात थे। पुरानी जो कौमें थीं, आद समूद, उनके कुछ खंडरात थे। ये सस्ताने के लिए दोपहर के वक्त ये वहाँ गए, खंडरात में बैठे और अपना खाना जो है वो लिया और उन्होंने ऐसा किया कि भगो दिया, उसके अंदर शराब को निचोड़ा, अंगूरों को निचोड़ा, इंजीर को उसके अंदर डाल दिया, उसके शरबत तैयार हुआ और अपनी सूखी रोटी जो थी ना वो भी उसके अंदर डाल दी कि कुछ नरम हो जाए तो मैं खा लूँगा। अब इन्होंने खंडरात की तरफ गौर किया तो खंडरात तो बिल्कुल उजड़े पड़े थे और ये गिरे पड़े थे और जो रहने वाले लोग थे उनकी तो हड्डियाँ पड़ी थी, वो हड्डियाँ भी वो ख़त्म हो रही थी। तो अब इनके ख्याल में ये बात आई कि अल्लाह ताला इनको दोबारा जिंदा कैसे करेगा। वो उनका यकीन था, पैगंबरों वाला पक्का यकीन, लेकिन फिर भी ये बात इस दिल में तजब के तौर पर ये आई, अल्लाह की कुदरत के तौर पर। तो ये गधे पर सवार थे, गधा या खच्चर जो था वो उसको भी बांधा हुआ था। अब यहाँ पे इन्होंने जो टेक लगाई सस्ताने के लिए, तो यहीं पे अल्लाह ताला ने इनको नींद दिला दी, फरिश्ते ने इनकी रूह कब्ज कर ली और ये इसी तरह से 100 साल रहे। तो दोपहर के वक्त सोए थे, जब 100 साल गुजरे, अल्लाह ताला की जब हिकमत हुई कि मैंने इसे दोबारा जगाना है, तो वक्त वो कुछ दोपहर के बाद का ढला हुआ था। अब फरिश्ते ने को जैसे हुक्म हुआ, उसने ये ना रूह, दिल उनका वो दोबारा बना दिया, रूह फूंक दी और इनकी आंखें बना दी। और अब ये और फिर ऐसा ऐसा बाकी जिसम उनका जो है ना वो गोश्त वगैरह सब कुछ, वो उनके अंदर वो जान आ रही थी और वो इस बात को खुद महसूस कर रहे थे। तो ये भी वो अपने आप को भी महसूस कर रहे थे कि दोबारा जिंदा कैसे होना है। और अब जब ये मुकम्मल बन गए तो अब फरिश्ते ने सवाल किया कि हजरत आप ये बताएं कि आप कितना अर्सा सोए। कहने लगे कि मैं शायद एक दिन से कुछ कम सोया हूँ, क्योंकि दोपहर के वक्त मैं सोया था, अब दोपहर ढल चुकी है तो इस तरह मैं जागा हूँ। हुक्म हुआ कि जरा अपना जो खाना है वो तो देख। खाना देखा, बिल्कुल तरोताज़ा, ये उसी तरह यकीन हो गया कि भाई मैं थोड़ी देर सोया हूँ। अब हुक्म हुआ जरा गधे को देखो, तो गधा ऐसा था जैसे 100 साल बाद होना चाहिए, यानी हड्डियां पड़ी हुई थी और हड्डियां भी बहुत सीधा, वो भी खत्म होने वाली। तो अल्लाह के हुक्म से उसी तरह वो फरिश्ते ने आवाज दी, हड्डियां इकट्ठी हो गई, उनका जो पिंजर है वो बन गया गधे का, गोश्त उसके ऊपर इसी तरह आ गया, अल्लाह ने उसी तरह खाल उसके ऊपर पहना दी और बिल्कुल वो ठीक हो गया। और वो तो गधा अपनी आवाज में वो हिंगना जैसे कहते हैं, वो कहता वो बात बोलता हुआ खड़ा हो गया। उसे तो ऐसा लगा जैसे कयामत आ गई है
کہ ہر چیز کو دوبارہ زندہ کیا جا رہا ہے. تو یہ ان کے سامنے ہو گیا. تو اب یہ اللہ کے یہ ان کی بتا دی اللہ نے یہ حکمت اپنی کہ میں کیسے مردہ کو بوسیدہ ہڈیوں کو کیسے زندہ کروں قیامت کے دن. اور یہ بھی دکھا دیا کہ کھانا تو جلدی خراب ہونے والا تھا، وہ میری حکمت کے تحت روک پڑا ہے اسی طرح سے، لیکن یہ گدھا جو تھا یہ مر گیا. اور اب کھنڈرات کی طرف دیکھا تو کھنڈرات میں وہ لوگ جو تھے نا وہ دوبارہ اسی طرح سے آباد ہو چکے تھے، دوبارہ چہل پہل تھی. تو یہ اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے یہ اپنی قدرت حضرت عزیر علیہ السلام کو دکھائی. اب یہ واپس آئے اپنی بستی میں. اب بستی کا تو نقشہ بدلا ہوا تھا سارا، کچھ لوگ عمل کر رہے تھے، کچھ تبدیلیاں آ چکی تھیں. یہ اندازے کے ساتھ چلتے چلتے اپنے گلیوں میں ہوتے ہوئے اپنے گھر آ گیا. گھر میں دیکھو تو ایک اماں مائی جو ہے نا وہ 120 سال کی وہ بڑھیا اب اندھی ہو چکی ہیں، اور ظاہر ان کی ٹانگیں بھی کمزور ہو تو چل پھر بھی اٹھ بھی نہیں سکتے تھے. وہ بیٹھی تھی. انہوں نے پوچھا کہ کیا یہی حضرت عزیر علیہ السلام کا گھر ہے؟ انہوں نے کہا ہاں گھر تو یہی ہے عزیر علیہ السلام کا. اور پھر وہ رونے لگی کہ آپ نے عزیر علیہ السلام کا ذکر کیا ہے، ورنہ یہ لوگ تو عرصہ ہوا عزیر علیہ السلام کو بھول چکے ہیں. تو مجھے خوشی ہوئی ہے کہ میرے آقا کی آپ نے یاد کی ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں ہی عزیر علیہ السلام. اب اس بڑھیا نے کہا کہ آپ اگر ایسے ہی ہیں تو وہ تو مستجاب دعات تھے، دعا کرتے تھے قبول ہو جاتی تھی. اپہج معذور تکلیف والے آتے تھے اور وہ ٹھیک ہو جاتے تھے. آپ میرے لیے دعا کریں. انہوں نے اللہ سے دعا کی، اس کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرا اور وہ آنکھیں ٹھیک ہو گئیں. دعا کی اور ان کی جو ٹانگیں تھیں وہ ٹھیک ہو گئیں، بالکل صحت مند ہو گئیں اور وہ کھڑی ہو گئیں. اور اب بڑھیا نے واقعی پہچان لیا کہ حضرت عزیر علیہ السلام ہے. اب وہ بھاگی دوسری طرف جہاں پہ وہ یہودی لوگ جو مقام میں بیٹھے تھے، وہ گئے، ان کے بیٹے بھی وہاں بیٹھے تھے. اب بیٹے بھی وہ 120 سال کے، وہ 118 سال کے ہو چکے تھے، تو بوڑھے ہو چکے تھے. اب انہوں نے جا کر بتایا کہ یوں عزیر علیہ السلام جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سلا دیا تھا، ایک عارضی موت آ گئی تھی، اللہ نے دوبارہ بھیج دیا. تو وہ سارے خوش ہو گئے اور پھر ان کے ہدایت رشد ہدایت لینے لگے، اور جو تورات ہے وہ بھی انہوں نے لکھوائی. اور اس طرح سے یہ اللہ تعالیٰ نے ان کا واقعہ جو ہے وہ اپنی حکمت کے تحت ان کے دکھا دی. تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے جسے سبق ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ہمیں دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے، قیامت کے آنے پر قادر ہے. اور اسی طرح سے جو ہم اچھے عمل کریں گے، جب خدا نخواستہ غلط کریں گے تو اس کا محاسبہ ہے وہ ہمارے سامنے ہوگا. اور اللہ تعالیٰ یہ کہ قیامت کے دن تو حساب ہوگا، یہاں بھی سزا دیتے ہیں. تو ہمیں اچھے اللہ کے احکام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرنا چاہیے. شکریہ. السلام.